बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाज़रीन, बिलाखिर वो वक्त आ गया है कि जब हमारे नए आर्मी चीफ की तकर्री होने जा रही है। नए आर्मी चीफ की तकर्री माजी में भी होती रही है, लेकिन जो इस दफ़ा सूरत हाल बनी है, या इस दफ़ा कौम की दिलचस्पी, सियासतदानों की दिलचस्पी, बल्कि पूरी दुनिया की नज़रें इस वक्त ये लगी हुई है कि पाकिस्तान का नया आर्मी चीफ कौन होगा। लेकिन नाज़रीन, इसमें यह भी देखना होगा कि पाकिस्तान की तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि इतनी लंबी जो है वो फहरिस्त भेजी गई है आर्मी चीफ की तकर्री के लिए, यानी जिसमें 6 जर्नैल शामिल हैं। अब देखना यह है, इनमें से 2 को तो अहम ओहदा मिलेगा और बाकी जो है वो सुपरसीड हो जाएंगे। लेकिन नाजरीन, मैं आपको फिर याद करवा दूं कि मैंने चंद रोज़ पहले इतवार को ये खबर दे दी थी कि हमारे जो सीनियर मोस्ट जर्नैल हैं जनाब आसिम मुनीर साहब, उनको आर्मी चीफ का ओहदा मिलने वाला है। और अब तक की जो मालूमात हैं, हमारे नेक्स्ट आर्मी चीफ जो हैं वो जनाब आसिम मुनीर साहब ही होंगे। लेकिन इससे भी जुड़ी हुई कुछ और ख़बरें हैं जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है कि साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ से मिले थे। उस मुलाकात का क्या मकसद था? फिर कहा जा रहा है कि जनाब बाजवा साहब कौम से ख़िताब करेंगे। आया वो कौम से ख़िताब करेंगे या नहीं करेंगे, और करेंगे तो क्या इरादा है? फिर रावलपिंडी में सिग्नल, जो मोबाइल सिग्नल की कमज़ोरी थी, उस हवाले से भी ऐसी अफवाहें फैलाई गई कि वो मोबाइल सिग्नल क्यों बंद हुए। तो ये सारी खबरें आपके साथ शेयर करना ज़रूरी है। लेकिन चूंकि कौम के अंदर एक बेचैनी पाई जाती है कि हमारा अगला आर्मी चीफ कौन होगा, इसलिए मैं वो बेचैनी ख़त्म करने के लिए तो मैं आपको बता देता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पुरअमन तरीके से और एहसन तरीके से आर्मी चीफ का तो तकरीबन फ़ैसला हो गया कि जनाब आसिम मुनीर साहब जो हैं हमारे अगले आर्मी चीफ होंगे। क्योंकि पिछले दिनों में ये सबसे ज़्यादा इशू जो है वो ये आ रहा था कि 27 नवंबर को आसिम मुनीर साहब जो हैं वो रिटायर हो जाएंगे, लिहाजा समरी जो है वो 28 को आएगी जब वो रिटायर हो जाएंगे। लेकिन अब एक बात तय है कि 6 जर्नैलों पे मुश्तमिल जो समरी भेजी गई है उस पर टॉप पे उनका नाम शामिल है, जिसकी सरकारी तौर पे भी तस्दीक कर दी गई है। बाकी जर्नैलों में जनाब साहिर शमशाद साहब भी शामिल हैं, जनाब अज़हर अब्बास साहब भी शामिल हैं, जनाब नुमान महमूद भी शामिल हैं, जनाब फैज़ हमीद, और आखिर में जनाब मोहम्मद आमर का नाम भी शामिल है। तो कहा यह जाता है कि जनाब आसिफ अली ज़रदारी की जो वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, और उससे पहले उन्होंने अपने एक बयान में कहा भी था कि जितने भी जर्नैल हैं जो इस ओहदे के अहल हैं उनका नाम इस फहरिस्त में होना चाहिए। तो जनाब मियाँ शहबाज शरीफ से उनकी मुलाकात जो हुई आसिफ अली ज़रदारी साहब की, उसमें यह तय पा गया कि जनाब मोहम्मद आमर साहब का नाम भी उसमें होगा। लेकिन यहाँ इस्लामाबाद में ख़बरें ऐसी भी हैं कि अगर आर्मी चीफ जो है जनाब आसिम मुनीर साहब होंगे तो जनाब मोहम्मद आमर जो है वो चीफ ऑफ स्टाफ हो सकते हैं। और ऐसा अगर हुआ तो जो 4 जर्नैल जो बड़े अहम जर्नैल हैं, साहिर शमशाद साहब, अज़हर अब्बास साहब, नुमान महमूद साहब और फैज़ हमीद साहब जो हैं वो सुपरसीड हो जाएंगे। लिहाजा एक तरह से फिर इनको रिटायर होना पड़ेगा। तो नाजरीन, आज आर्मी चीफ की तो तकर्री आज या कल में हो जाएगी जैसा कि मैंने आपको बता दिया, लेकिन नाम जो है वो इस वक्त तक फाइनल है जनाब आसिम मुनीर साहब का। और दूसरी नाजरीन, ये खबरें आ रही थी कि रावलपिंडी में मोबाइल फ़ोन को बंद कर दिया गया है, शायद कोई बड़ा जो है कदम उठाने का फ़ैसला किया GHQ ने। हालांकि वहाँ पे एक बड़ी तकरीब है आर्मी की, उस वजह से वहाँ पे रावलपिंडी में टेलीफोन सिग्नल जो है, मोबाइल सिग्नल बंद किए गए हैं। दूसरी तरफ इस्लामाबाद में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ रावलपिंडी में प्रॉब्लम है। अलबत्ता ये कहा जा रहा है कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब कौम से अलविदाई ख़िताब करेंगे, जिसमें वो अपनी जो खिदमात हैं कौम के लिए, जो उन्होंने खिदमात सर अंजाम दी हैं, मिसाल के तौर पर फैटफ से पाकिस्तान को निकालना, ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को निकालना, या और पाकिस्तान की माशत को बेहतर करने के लिए उनके जो इक़दामात हैं, या जो उन्होंने बतौर आर्मी चीफ पाकिस्तान के दफा को मजबूत करने के लिए उन्होंने काम किए, इस हवाले से हो सकता है कि वो कोई मुख्तसर ख़िताब करें। लेकिन इसकी भी माजी में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती, क्योंकि आर्मी चीफ बस अपनी मुद्दत पूरी करता है, या उसको तोसी मिल जाती है, या वो रिटायर हो जाता है। तो कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं वो रिटायर होने जा रहे हैं। कल उन्हें नेवल हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। अलबत्ता ये हो सकता है कि उनके हवाले से उनकी ज़ात पे जो स्कैंडल एक लाया गया गुज़िश्ता रोज़ एक वेबसाइट के ज़रिए, उस हवाले से हो सकता है कि वो कोई अपना बयान जारी करें, लेकिन हतमी अभी कुछ नहीं है। तो नाजरीन, ये सारी खबरें, चूँकि मैंने पहले आपको बताया था कि मुसद्दक़ा ज़राए ने, एक बड़ी अहम शख्सियत ने बताया था कि आसिम मुनीर साहब चूँकि सीनियर मोस्ट हैं, और आसिम मुनीर साहब की फेवर में ना सिर्फ वज़ीर आज़म हैं बल्कि PMLN और PDM की सारी जमातें जो हैं
وہ اس بات پہ متفق ہیں کہ سینئر موسٹ کو ہی آرمی چیف بنایا جائے. لیکن اس میں ناظرین ایک اور بات جو ہے بڑی اہم ہوگی کہ آرمی چیف کی تقرری مسلم لیگ نون کی حکومت کرنے جا رہی ہے، اور ماضی میں جتنی دفعہ بھی مسلم لیگ نون کی حکومت نے آرمی چیف کی تقرری کی ہے تو ان کو وہ راس نہیں آئی. اگر آپ کو یاد ہوگا کہ جناب آصف نواز جنجوعہ صاحب ہوں، یا جناب پرویز مشرف ہوں، جناب جہانگیر کرامت ہوں، یا ایون کہ جناب قمر جاوید باجوہ صاحب، میاں نواز شریف صاحب کو وہ راس نہیں آئے. اگرچہ اس دفعہ جو سمری بھیجی ہے اور اس کی منظوری جو ہے وہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کو دینی ہے، اس میں میاں نواز شریف نہیں ہے، لیکن واقفان حال جانتے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ حتمی منظوری جو ہے وہ میاں نواز شریف کی ہی ہوئی ہے. اب یہ تو کچھ ستاروں کا چال دیکھنے والے ہی بتا سکتے ہیں، لیکن گراؤنڈ ریئلٹی یہی ہے کہ پاکستان میں میاں نواز شریف ہی نہیں کہ جس نے بھی جس آرمی چیف کی تقرری کی ہے، پھر وہ آرمی چیف اس کو راس نہیں آتا. تو عاصم منیر صاحب، جن کے نام سے عاصم کا مطلب ہے حفاظت کرنے والا اور منیر کا مطلب ہے تابناک، چمکیلا، تو قدرتی طور پہ اب ان کا نام کا مطلب ہی حفاظت کرنے والا ہے. پھر وہ جرنیل ہیں، اب اتنے بڑا عہدہ ان کو مل گیا ہے کہ وہ آرمی چیف ہیں، جس کا مطلب ہے حفاظت کرنے والا. اگرچہ ہمارا ایمان ہے حفاظت کرنے والا تو اللہ ہے، لیکن اس کے بعد جو اس کا نیب بندے ہیں، اہم ترین عہدہ پاکستان میں حفاظت کرنے والوں میں آرمی چیف کا ہوتا ہے. اور عاصم منیر صاحب کے بارے میں بتایا جاتا ہے وہ حافظ قرآن بھی ہیں، پڑھے لکھے ہیں اور بڑے زبردست سولجر ہیں. امید ہے کہ وہ قوم کی توقعات پہ پورا اتریں گے. ان کے حوالے سے جو کہا جاتا ہے کہ وہ صحیح معنوں میں ایک دیانتدار اور باکردار جرنیل ہیں. لیکن اس وقت جو انہیں چیلنج درپیش ہے، وہ سب سے بڑا چیلنج یہی ہے کہ انہیں عوام کے اندر فوج کی جو عزت اور تکریم ہے اس کو بحال کرنا ہے، اور پھر حقیقی معنوں میں فوج کو سیاست سے دور کرنا ہے. ماضی میں ناظرین آپ کو پتہ ہے ہمارے ہاں اکثر یہ کہا جاتا ہے، ہمارے سیاستدان کہتے تو ہیں لیکن فوج کو خود گھسیٹ کے سیاست میں لاتے ہیں. اسی طرح ہمارے جرنیل بھی کہتے ہیں کہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، ہمارے معتبر ادارے کہتے ہیں ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، لیکن پس پردہ جتنی کٹھ پتلیاں ہوتی ہیں سیاسی، سب کی سب وہ خود نچا رہے ہوتے ہیں. اب یہ کٹھ پتلیوں کا کھیل جو ہے کوئی چھوڑے گا یا نہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن عاصم منیر صاحب جو ہیں حافظ قرآن ہونے کی حیثیت سے، باکردار ہونے کی حیثیت سے، ان سے بہت توقعات جو ہیں اب قوم باندھے گی، اور قوم ان سے ایک ایسا جرنیل دیکھنا چاہے گی جو واقعی نیوٹرل ہو، جس کے واقعی کوئی سیاسی عزائم نہ ہو، جس کی واقعی اپنی کوئی سیاسی جماعت نہ ہو، جس کا اول و آخر جو ہے اس کی خواہش پاکستان کی ترقی ہو. تو دیکھتے ہیں، کہا تو یہی جا رہا ہے کہ جناب عاصم منیر صاحب یہ تمام خوبیاں اور صفات لیے ہوئے ہیں. اور مجھے جو میرے دل کی آواز ہے، کیونکہ قدرتی طور پہ ان کا نام کا مطلب ہی، عاصم کا نام ہی حفاظت کرنے والا ہے، اور پھر منیر کا مطلب ہی تابناکی ہے، تو انشاءاللہ العزیز جناب عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کی زیر قیادت پاکستان نہ صرف محفوظ ہوگا بلکہ تابناک ترقی بھی کرے گا. اور ناظرین، چونکہ اب یہ سمری پہنچ چکی ہوئی ہے اور وزیر اعظم نے ایک نام پہ دستخط کرنے ہیں، پھر وہ صدر پاکستان کو چلے جائے گی، اور صدر پاکستان جو ہے وہ اس کو منوان جو ہے اس کے اوپر دستخط کرنے کے پابند ہیں. اب مجھے امید ہے کہ عمران خان صاحب بھی اس کو تسلی سے، ٹھنڈے دل سے اس پہ غور کریں گے، چونکہ پاکستان کے حوالے سے وہ بار بار کہتے ہیں پاکستان کی معیشت خراب ہے. اب پاکستان کی معیشت عمران خان کے ہاتھوں خراب ہو یا شہباز شریف کے ہاتھوں خراب ہو، تو دونوں صورتوں میں خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑتا ہے. اور دونوں جماعتیں ہی، بلکہ ساری جماعتیں ہی نام تو عوام کے ہی لیتے ہیں، لہٰذا عوام کی بہتری کے لیے، عوام کی دور رس بہتری کے لیے، عوام کی امنگوں کو پورا کرنے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو اب پرامن رہنا ہوگا اور پاکستان کی بہتری کے لیے اقدامات کرنا. یہ اہم ترین تقرری ہے جس کے اوپر تمام سیاسی جماعتوں کی نظریں ہیں، اور یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ سیاسی جماعتوں نے ایسا پروپیگنڈا کیا ہے کہ ایسے لگتا ہے کہ ہر سیاسی جماعت کا اپنا اپنا جرنیل ہے. لیکن امید ہے کہ عاصم منیر صاحب اپنی چھڑی سنبھالتے ہی یہ ثابت کریں گے کہ وہ پاکستان کے جرنیل ہیں، کسی ایک سیاسی جماعت کے نہیں ہیں. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.